बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 3 रमज़ान मुबारक है और ये वो अजीम दिन है जब दुनिया की सबसे अजीम तरीन हस्ती सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों का नूर, खातून जन्नत, हसनैन करीमैन की मामा बानुए अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इस कायनात की सबसे बाइज़्ज़त खातून मखदूमा कायनात राज़िया, मर्ज़िया, आबिदा, ज़ाहिरा, तय्यबा, ताहिरा, बतूल, उनका यौम विसाल है। आपकी हुजूर में किस ज़बान से और किस तरह के अल्फाज में हदिया तबरीक पेश करें? क्यों? आप वो हस्ती हैं कि जो चश्माने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर है। आप वो हस्ती हैं कि जिनके लिए आसमान से अल्लाह सलाम भेजता है। आप वो अजीम खातून हैं कि जिनका निकाह सैयद अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक होता है। आप वो हैं कि जिनको सूरज भी नहीं तकता। आप वो हैं कि चाँद और सूरज भी आपके हया करते हैं। आप वो अजीम हस्ती हैं कि बरोज़े हशर भी ऐलान होगा कि अहले महशर आंखें झुका लो, बाअदब खड़े हो जाओ कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी की उसवारी गुजरने वाली है। आप वो अजीम खातून हैं जो बिलाशुबा सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का अक्स नजर आती हैं। आप वो हैं कि कभी भी अपनी ज़बान पर निकाह के बाद या निकाह से पहले सैयद आलम से या मौला अली शेर खुदा हैदर करार से शिकवा नहीं किया। जो ज़िंदगी मिली ज़ोद वरा से गुजारी, सब्र से गुजारी, कनात से गुजारी। हमेशा अल्लाह का जिक्र हर हाल में अपनी ज़बान पर जारी रखा। कभी भी बेसब्री और बेचैनी का मुजाहरा नहीं किया। सारी रात अगर चक्की पीसना पड़ी तो सैयदा कायनात ने, मखदूमा कायनात ने चक्की भी पीसी। हाथों में छाले पड़ गए, हाथ इतने प्यारे हाथ कि जिनको सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूम लिया करते, वो माथा जिनको सैयद आलम बोसा दिया करते, वो खैरुन निसा इल आलमीन कि जिनके आने पर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कमली मुबारक बिछा लिया करते और कहते, फातिमा तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान, फातिमा तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान, फातिमा तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान। कुर्बान जाइए उस अजीम हस्ती के कि इमामुल अंबिया, सरवर दो आलम, ताजदारे कायनात, हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनका अदब करते हूँ और जिनसे इस कदर मोहब्बत करते हूँ कि जो अगर फरमाइश करती तो फिर जन्नतों से और अर्श से जोड़े आ जाते। अगर आप फरमाइश करती, अर्ज़ गुजार होती तो इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके लिए जन्नतों से ज़ेवरात मंगवाते। लेकिन कभी शिकवा नहीं किया, कभी शिकायत नहीं की। हमेशा सब्र कनात की ज़िंदगी गुजारी। घर के काम काज अपने हाथों से करती, अपने शौहर के आराम का ख्याल रखती, अपने बच्चों की ऐसी शानदार तरबियत की कि एक तरफ हसन मुजतबा हैं कि जो उम्मत के सरदार हैं और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके बारे में फरमाया कि मेरा बेटा हसन उम्मत के 2 ग्रोहों के अंदर सुलह करवाएगा। ये सैयद व सरदार है। और इमाम अली मुकाम सैयद शुहदा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी ऐसी शानदार तरबियत की कि वो सफ़र मदीना से लेकर मक्का तक और मक्का से लेकर करबला तक और करबला में कुर्बानियाँ देने तक सब्र और इस्तिकामत का पहाड़ बने रहे। अपनी बहन, अपनी हमशीरा सानिया ज़हरा सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ढारस बंधाते रहे और यज़ीदी फ़ौजों का ऐसा मुकाबला किया कि कायनात में कभी किसी शहजादे ने इस तरह मुकाबला न किया होगा और कलमाए हक को इस कदर और इस तरह बुलंद न किया होगा कि सारी के सारी आल औलाद, अजीज़ों, कारब, भांजे, नवासे कुर्बान करके फिर भी आसमान की तरफ निगाह उठाकर कहा, मौला क्या तुम मुझसे राज़ी है? मौला क्या तुम मुझसे राज़ी है? मौला क्या तुम मुझसे राज़ी है? कुर्बान जाइए। ये किस तरबियत का असर था? ये सैयदा कायनात की अजीम शान तरबियत का असर था कि सैयद शुहदा
ایک طرف یزیدی لشکر جو لاکھوں کی تعداد میں تھا، مگر آپ کے پائے استقامت کے اندر ذرا لرزش نہیں آتی، ذرا نہیں گھبراتے، بلکہ میدان کربلا میں بھی اذانیں بلند ہو رہی ہیں، صفیں بھی کھڑی ہیں اور سجدے ہو رہے ہیں۔ اس ساری کی ساری تربیت سیدہ دو عالم، سیدہ کائنات اور سیدہ نساء العالمین کی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں آپ کی بارگاہ میں کن الفاظ سے ہدیہ تبریک پیش کروں کہ یہ وہ خاتون ہیں کہ جن کے بارے میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اور فرمایا فاطمہ تو بدعت منی، پھر فرمایا کہ جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا۔ اللہ اکبر! اتنے عظیم الفاظ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنی نور نظر کے بارے میں۔ اور محبت کا عالم یہ ہے کہ سید عالم اور عقل سیدہ کائنات کا گھر جب تھوڑی دور ہو گیا تو کہا کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ فاطمہ کا گھر میرے گھر کے قریب ہو اور میرے گھر کا دروازہ یا کھڑکی اس کے آنگن میں کھلے؟ تو ایک صحابی کا گھر تھا ساتھ والا، ان تک یہ بات پہنچی، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تھی کاش اس طرح ہو جائے۔ تو ان صحابی نے سنا تو کہنے لگے یا رسول اللہ مجھے حکم دیا ہوتا، میرے ماں باپ آپ کا قربان جائیں، میں اپنا گھر خالی کرتا ہوں اور سیدہ کائنات کے حوالے کرتا ہوں۔ پھر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد سے فارغ ہوتے تو اپنی بیٹی کے گھر سے لازمی ہو کر جاتے، اللہ اکبر، اپنی بیٹی سے مل کر جاتے، اپنی نور نظر کا چہرہ تک کر جاتے اور اپنے نواسوں کو پیار کر کے جاتے۔ کوئی ایسا دن نہ گزرا جب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کے گھر نہ آئے ہوں اور آپ کو نہ دیکھا ہو۔ محبت کا، انس کا، شفقت کا، نرمی کا اور مہربانی کا عالم یہ ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس وقت تک اہل معشر جنت میں نہ جائیں گے جب تک فاطمہ کی سواری جنت میں نہ جائے گی، اور ہم سب خواتین اس کائنات کی سیدہ دو عالم سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رضا کے سائے میں جنت میں داخل ہوں گی۔ یہ وہ ہیں کہ حوض کوثر پہ آب کوثر سے مسلمان خواتین کو سیراب فرمائیں گی۔ یہ وہ ہیں کہ جن کے لیے آسمانوں سے اللہ سلام بھیجتا ہے اور جبرائیل سے کہتا ہے کہ جاؤ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہو کہ آپ کے گھرانے پر سلام ہو۔ اور پھر یہ وہ عظیم ہستی ہیں کہ جن کو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل بیت میں شامل کیا اور اپنی کملی اوڑی، سیدہ کائنات آ کر اس میں چھپ گئی، مولا علی المرتضیٰ چھپے، سید امام حسن امام حسین چھپے اور کہا یا اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، ان کے ساتھ جس نے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جنہوں نے ان کے ساتھ دشمنی رکھی انہوں نے میرے ساتھ رکھی، حتیٰ کہ اللہ رب العزت نے آیت نازل کر دی کہ اے میرے نبی کے گھر والوں، میں نے تمہیں ہر قسم کی نجاست سے پاک و صاف کر دیا ہے اور تمہیں خوب تطہیر کر دیا ہے، مطہر کر دیا ہے۔ قربان جائیے ان عظیم شخصیات کے، اس عظیم ہستی کے جو اس کائنات اور اس کائنات کے لیے خواتین کے لیے ایک مثال ہے۔ جب تک یہ دنیا، یہ کائنات باقی رہے گی، تارے جگمگاتے رہیں گے، پھول کھلتے رہیں گے، بہاریں آتی رہیں گی، سیدہ کائنات اور مخدومہ کائنات کا ذکر اس شان سے ہوتا رہے گا کہ جس کی مثال ہی نہیں دی جا سکتی۔ دعا کرتی ہوں کہ پروردگار عالم سیدہ دو عالم کی شفاعت ہمیں نصیب فرمائے، تمام مسلمان خواتین کو بروز حشر آپ کے دست مبارک سے آب کوثر نصیب فرمائے، اور آپ کے جلوہ میں، آپ کے لشکر میں، آپ کی صحبت میں، آپ کی سنگت میں جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔